अस्सलाम वालेकुम, आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं हसन शहबाज ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। हमारे साथ आज शाहिद चौधरी साहब मौजूद हैं जिनकी क्राइम पे बहुत गहरी नज़र भी है। इनसे पूछेंगे कि क्या हाई सिक्योरिटी जेल कौन सी है, और इन्होंने जिस तरह बताया है अपने व्लॉग में कि एहसन शाह को किस तरह हाई सिक्योरिटी जेल में रखा गया है, और जिस तरह इन्होंने बताया है, शाहिद चौधरी साहब से पूछेंगे कि आपको इतनी इन्फॉर्मेशन कैसे है, और तीसरी बट अब लगता है कि वो गिरफ्तार नहीं हो पाएंगे। ये सारी तफसीर हम शाहिद चौधरी साहब से पूछेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भैया। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर आपने अपने व्लॉग में कहा था कि जो एहसन शाह है उनको वहाँ रखा गया है जो बहुत हाई सिक्योरिटी के मुल्ज़मान को रखा जाता है, जिनको ख़तरा हो कि इनको कोई मार देगा। और जिस तरह आपने स्टेप बाय स्टेप बताया है, क्या आपको इतना इन्फॉर्मेशन कैसे है? मैं ना उस जेल के अंदर रहा हूँ। मेरे ऊपर मुकदमात आपको मैंने बताया, मैं सारी दुनिया को मैंने बताया हुआ है कि मुकदमात थे, मैंने उनको फेस किया है, तो ज़ाहिर है फिर जेल भी जाना पड़ता है। हाई सिक्योरिटी जेल में मैं गया था 2017 में, और जिस वक्त मैं गया था चंद दिन पहले ना वहाँ से रेमंड डेविस जो था ना, आपको पता पाकिस्तान में कितना केस जो है हाईलाइट हुआ था, तो रेमंड डेविस जो एक बैरक में हुआ करता था ना, तो मैं जब जाके वहाँ पे मैं एंटर हुआ कोटलप्पा जेल में, वहाँ पर असदुल्ला वड़ाइच जो सुपरिटेंडेंट थे, और वो डेड ऑनेस्ट है, मैंने उन पर प्रोग्राम भी किए, मैं लोगों को बताया हुआ कि इस तरह के लोग भी अभी हैं जेलों के सुपरिटेंडेंट। तो उन्होंने ना मेरी गिनती उधर एक बैरक में डाल दी। वहाँ पे मैं जब गया तो मुझे लोगों ने बताया कि यहाँ पर मौलवी इसहाक, वो जो सिपाही मोहम्मद के थे, और उसके अलावा जो है ना जुबैरी वगैरह जिन्होंने श्रीलंकन टीम के ऊपर हमला किया था, वो जुबैरी वगैरह थे, और 7 नामालूम अफराद थे। जिस दिन इनको पुलिस इनकाउंटर में मारा गया ना, ये समझ लें मेरे जाने से कोई 3 महीने पहले की बात है कि इनको वहाँ से निकाला गया, और मुलाजमिन बताते थे कि इनको ले जाकर उन्होंने पुलिस मुकाबले में पार कर दिया था। तो वो हाई सिक्योरिटी जेल के कितने ब्लॉक्स हैं, मैं वैसे अपनी इन्फॉर्मेशन के लिए सारी चीज़ें ना, मेमोरी तेज़ है, शायद मैंने आने वाले वक्त में आप लोगों को ये बातों के जवाब देने थे, इसलिए मैंने वो सारा कुछ अपनी आंखों से देखा। ब्लॉक के अंदर जो है ना 10-10 चक्की हैं, और ब्लॉक होता है एक ना समझ लें कि 20 एक कनाल का जो है ना एक ना 4 दीवारी होती है, वो दीवारें उसकी जो है ना होती हैं 10-10 फुट या 12-12 फुट तक मेरे ख्याल अंदर वाली दीवारें होती हैं, अंदर वाली जो जेल के अंदर वाली होती हैं। तो वो हर 12 फुट की दीवार के अंदर ना 10 चक्की हैं, 10 कमरे हैं, एक लाइन में कमरे बने होते हैं। जैसे चिड़ियाघर में आपने देखा पिंजरे बने हुए हैं, बांदर अंदर लटकाए हुए, बनमानस अंदर बैठे हुए हैं, तो वो उसी तरह के जंगले ऐसे लगे होते हैं एक लाइन में। तमाम अफराद के रुख जो है ना वो इसी एक ही तरफ होंगे, यानी आप गुजरते हैं ना सब अफराद ऐसे ही बैठे हुए हैं, एक साइड पर राइट साइड पर ना सब चक्कियों के मुंह होते हैं। अब बाहर भी जंगला लगा होता है, और उस ताले को खोलने के बाद ना आपने अंदर जिस कमरे में बंदा बंद होता है उसका एक अलग से दरवाज़ा होता है, उस दरवाजे को भी आपने खोल लेना। ये पहरा बाहर वाला ये भी बंद होता है, हालांकि बंदे ने बाहर ये ताला जो लगा दिया है, तो इसको लगाने का क्या ज़रूरत है? सिर्फ ये होता है कि बंदे को जहनी टेंशन देनी होती है कि तुम बंद हो, तुम्हारे ऊपर एक दरवाजे के ऊपर और दरवाज़ा बंद किया हुआ, उसके बाद ब्लॉक का दरवाज़ा होता है, फिर उसके बाद ड्यूटी के दरवाजे हैं। तो मैं मुलाकातों में भी जाता था, तो मैं आपको बताया रिसर्चर माइंड आदमी हूँ, हर जगह से सीखता हूँ ना, तो मैंने वो देखा सारा ना। तो बैरक है वहाँ पे, एक बैरक के अंदर जो है ना वो 10-20-25-30 बंदे भी आ सकते हैं ना। जब मैं गया हूँ वहाँ पर गैर मुल्की थे, अफ़गानी थे, और भी कुछ और गैर मुल्की लोग थे वहाँ पे, उनकी गिनतियाँ पड़ी हुई थी। तो मैंने वहाँ पे सारा कुछ देखा हुआ है। हाई सिक्योरिटी जेल जो है ना, ये लोगों को लोग समझते पता नहीं वहाँ पे टेररिस्ट बंद हैं, भाई वहाँ पर वो अफराद बंद होते हैं जो सुपरिटेंडेंट वो लगे हुए हैं इस वक्त, उनका नाम है इजाज़ असगर चौधरी। इजाज़ असगर जो है ना बड़े मंझे हुए अफसर हैं, और उनको बड़ा भेद है इन तमाम क्रिमिनल का, वो समझते हैं इनकी क्या स्ट्रेटजी है, इनको कौन सी डोज देनी है, यानी उनकी स्पेशलिटी उन्होंने की है ना। तो वो जो है ना उस जेल के अंदर ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ हाई प्रोफाइल केसेस वाले बंदे ही बंद होते हैं, कोई भी अफराद जो अवामी नफ़रत का जो है शाहकार बने हुए हैं, या अवामी नफ़रत का जो है ना वो तनकीद लोग उनके ऊपर कर रहे हैं, लोग उनको बुरा भला कह रहे हैं, लान तान कर रहे हैं, या मजहबी जो है ना कोई टच दे रहे हैं, मजहबी तौहीन आपने कर दिया है, कोई खुदा न खास्ता नमूस रसालत का कोई मामला है, तो या तीसरी स्टेज जो होती है ना वादा माफ गुआ होते हैं, जिन्होंने किसी केस में ना अपने हमराही मुलजम के ख़िलाफ़ जो है ना वादा माफ गुआ बने होते हैं, उसके ऊपर उन्होंने भुगतना होता है, तो उनकी सिक्योरिटी का इंतज़ाम जेल इंतज़ामिया पर होता है। जेल इंतज़ामिया को पता है सोशल मीडिया पे एहसन शाह को जिस तरह रोंदा गया है, इसको जिस तरह रोला गया है, इसको जिस तरह लेमन की तरह लोगों ने निचोड़ दिया है, तो वो सुपरिटेंडेंट जो है उनको भी वो भी देखते होंगे यूट्यूब पर, उनको पता है कि ऐसे अफराद पे कोई भी हमला कर सकता है, तो वो कभी भी रिस्क नहीं लेंगे। वहाँ पर किसी को तंग करना जेल इंतज़ामिया का मकसद नहीं होता, मैं तो खुद वहाँ पे रहा हूँ। वहाँ पर उन्होंने अपने जो एडमिनिस्ट्रेटिव ग्राउंड है ना, जो अपनी इंतज़ामी अमूर हैं, उनमें उन्होंने खलल नहीं आने देना, तो लिहाजा इसलिए उसको वहाँ पे बंद किया हुआ है। इसको जो है ना साहिवाल जेल के अंदर भेजना चाहिए,
وہاں پر جو ہے نا ایک ٹائم تھا کہ سپرنٹینڈنٹ جو تھا نا گٹر کے اندر بندوں کو پھینک دیتے الٹی ہتھکڑی لگا کے نا پاؤں کے اوپر. راجہ نثار, یہ غلام سرور للوانی, انہوں نے وہاں پہ تاریخ رقم کی ہے. یہ ملزمان جب وہاں پہ جاتے تھے نا تو ان کو ہتھکڑی لگا کر ان کے پاؤں کے اوپر گٹر کے اندر پھینک دیتے تھے, یعنی ہر چیز منہ کے اندر چلی جاتی تھی. اور بدماش وہاں پر جوتیاں منہ سے اٹھا کر اپنے بلاک کے اندر جاتے تھے, تب ان کی معافی ہوتی تھی. تو اس کے ساتھ تو وہی کچھ نہیں. یہ تو ابھی ممی ڈیڈی جیلیں ہیں, اور یہ پرفیوم لگانے والا بچہ تھا, گاڑی چلا رہا ہے ساتھ لوگوں بڑے ممی ڈیڈی بن کے, دوست دیکھیں دوست ہر ہاتھ ملانے والا نہیں ہوتا. یار کیا مکاری اس بندے نے کی ہے. اور یہ دنیا پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا کر دینا لوگوں نے. اب بھی تو سر 5 لاکھ کی جو 50 لاکھ لیا ہے, ابھی تو 4.5 کروڑ کی بھی لڑائی ہونی ہے ان کی. او بھیا کیسی بات کر رہے ہو, لڑائی کس چیز کی, لڑ سکتے ہو ان کے ساتھ کیسا سوال کرتے ہیں آپ. اور اس کا ابا بھی نہیں لڑ سکتا ان کے ساتھ. اس نے نا, یہ ہوتا ہی ہے, یہ فلم کی شوٹنگ نہیں ہے کہ ڈائریکٹر نے کہنا تھا آپ کو پیسے مل جانے ہیں, یہ ریئلٹی گراؤنڈ ہے. وہ تیفی بٹ ہے, اس نے اس سے دیکھیں وہ مروایا, پیچھے والے سے وہ مروایا, اور پیچھے اور 2 بیک اپ پہ کھڑے ہیں. اس کا نام تیفی بٹ ہے. اس نے جب پیسے لینے جانا تھا نا, لو جی میری بات کو تیفی بٹ صاحب میں تو نہیں کہہ رہے, تجھے نہیں کر بیانی سی اور دینا. میں کیسی بات بتائیے آپ کو, کیونکہ اس بندے کو بھی یہ پتا ہونا تھا کہ جیڑا اپنے یار دا نہیں بنیا اینو پیسے دین دا کی فائدہ ہے. ایسے غدار بندے کو بقایا کوئی پیسے نہیں ملنے. جو اس نے لے لیا وہ بھی پولیس نے لے لیا, پولیس نے ریکوری ڈال دی اس کے اوپر. اچھا سر یہ بتائیں, اب تیفی بٹ صاحب تو انگلینڈ میں ہیں, اور پاکستان کا انگلینڈ کے ساتھ کوئی ایسا معاہدہ بھی نہیں ہے. اس کا مطلب کہ تیفی بٹ گرفتار نہیں ہو سکتے. بھیا میری بات سنیں, میں ایک چیز بتاؤں آپ نا, میں اگر گندے پانی کی مچھلی ہوں نا تو آپ مجھے صاف پانی میں ڈالو گے, میں اچھلنا پڑکنا شروع کر دوں گی, مجھے وہ پانی راس نہیں آئے گا. اگر میں صاف پانی کی مچھلی ہوں تو مجھے گندے پانی میں ڈالیں گے تو میں پھڑ پھڑ کرنا شروع کر دوں گی. ایسے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے. تیفی بٹ جس مزاج کا اور جو اس کا ماحول لاہور شہر کے اندر ہے نا, ایسے بندوں کو جب جا کے پیٹرول پمپ پہ پیٹرول بھی خود ڈلوانا پڑنا ہے, وہاں پر آپ نے اگر اسٹور کے اندر جا کے چیزیں خریدی ہیں تو آپ کو خود کیری کرنی پڑنی ہیں. آپ نے اپنے بچوں کے ساتھ جانا, آپ کو وہ پروٹوکول نہیں ملنا. اور یہ جو ششکلا ہے نا, یہ نوجوانوں کو قبر کی آگوش میں لے جاتا ہے, جیسے سیاستدانوں کو آغوش میں لے گیا. میں کہہ رہا ہوں بڑے بڑے بیگ جاتے ہیں. یہ وہ نشہ ہے جو پاؤڈر سے زیادہ برا ہے, ہیروئن سے زیادہ نشہ یہ خطرناک ہے. مجھے یہ لگ چکا ہوا ہے نا, میں نے دیکھا ہوا ہے. میں دال چاول کھانے کے لیے لکشمی چوک گیا ہوں, میرے بوائز نیچے اترے ہیں, لوگوں نے دیکھا ہے ایک طرح کی اورنج کلر کی انہوں نے شرٹیں پہنی ہیں, ریبوک کے میں ان کو شوز پہناتا تھا. کوئی بندہ نیچے کہے نا, ایسے نہیں ہوا ہوا. میری اسکارپین انٹراٹیکٹ شیر جو تھے پسٹل, گلاک کے میرے پسٹل, ریوالور میرے 357. میں لکشمی چوک 3 دن جا کر دال چاول کھائے تو پورے لاہور کے اندر ڈنکا بج گیا. شاہد چودھری لاہور کا کنگ ایک نکلا ہوا ہے. تو یہ لاہور شہر ہے بھائی, ان کا لاہوریوں کا ایک مزاج ہے. یہ جو ششکلا, یہ جو خوابے, یہ جو آپ کے جو یہاں پہ آپ کے بٹ صاحب آئے, یہ بھائی نشہ اس کو واپس لے آئے گا. ادارے پریشر کم کر دیں, اس کو ریلیکس کر دیں, وہ خود ہی آ جائے گا. جتنا آپ اس کے پیچھے بھاگیں گے وہ کہے گا پتہ نہیں کیا ایشو بن گیا, پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہونے لگا. ریلیکس کریں اس کے اوپر کیس ہے, وہ آئے گا دیکھیں آپ. یہ تھے چودھری صاحب کے ساتھ ہماری گفتگو چل رہی تھی. جیسے سے جسٹس فار امیر بلاج ہر زبان زد عام ہے, اور دیکھتے ہیں کہ پنجاب پولیس اس ہائی پروفائل کیس کو کیسے ٹیک اپ کرتی ہے. حسن شہباز کو اجازت دیں. اللہ حافظ.